अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राना इमरान और आप देख रहे हैं हिस्ट्री एंड स्टोरी चैनल। प्यारे नाज़रीन, आज हम ख्वाब में गोली का लगना की तीसरी वीडियो के सिलसिले में हाजिर हुए हैं, यानी इसका पार्ट 3 पेश करने जा रहे हैं। जैसा कि मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि ख्वाब में गोली लगते देखना या चलते देखने का टॉपिक बहुत लंबा है, इसलिए इसका एक वीडियो में अहाता करना मुश्किल था, लिहाजा हमने इसको हिस्सों में तकसीम कर दिया है। तो आज हम इसी सिलसिले की तीसरी वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। तो नाजरीन, मैं जरा सा आपको इस इल्म की नज़ाकत के हवाले से चीदा बातें बताना जरूरी समझता हूँ, ताकि नए आने वाले हजरात भी इल्म ख्वाब की बारीकियों और इसकी पेचीदगियों से वाकिफ हो जाए, ताकि इनको ख्वाब समझने में आसानी हो सके। असल में ख्वाब नबूवत का 40वां हिस्सा है, जो कि अहादीस से भी साबित है, और अगर हम इसका साइंसी लिहाज से तज्जिया करते हैं तो इंसानी दिमाग में अरबों खरबों सेल्स मौजूद हैं, जिनमें मुस्तकबिल के वाक़ियात को महफूज कर दिया गया, ताकि इंसान इन वाक़ियात की रोशनी में एहतियात का रास्ता इख्तियार करे। अगर कोई शख्स या औरत मौसम बहार में ख्वाब देखती है तो इसकी ताबीर बहार के मौसम के हिसाब से होगी, यानी अच्छी होगी, और अगर कोई शख्स मौसम खिज़ा में कोई ख्वाब देखता है तो ताबीर बुरी होगी। मगर साथ साथ ये भी याद रहे कि खज़ा के महीने में अगर जुमेरात से लेकर पीर तक अगर कोई शख्स ख्वाब देखता है तो इसकी ताबीर अच्छी होगी। सिर्फ मंगल या बुध को ताबीर की सूरत खराब हो जाती है। नाज़रीन, याद रहे कि अल्लाह ने गुमराह कौमों पर जितने भी अजाब भेजे वो इन्हीं 2 दिनों में भेजे, यानी मंगल और बुध को। और अल्लाह अजाब उस वक्त भेजता है जब अल्लाह को गुस्सा आता है या जब वो नाराज होता है। इसलिए इन दिनों में ताबीर देने से भी मना किया गया है। इन दिनों में ख्वाब सुनाया जा सकता है, मगर जुमेरात के दिन का इंतजार करना चाहिए, ताकि ताबीर के अच्छे असरात जाहिर हो जाएं। और अगर किसी ने बुरा ख्वाब देखा हो तो इस शख्स या औरत को दहशत ज़दा होने की बिल्कुल जरूरत नहीं, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि ये दुनिया धोखा है और आलम बाला सच है। लिहाजा जो ख्वाब हम देखते हैं इनमें से ज्यादातर का मतलब उलट हो जाता है, यानी ख्वाब में अगर इंसान खुद को मरता हुआ देखता है तो इसकी ताबीर वैसी नहीं होगी जैसे देखता है। ख्वाब में मरना लंबी उम्र की निशानी है। इसी तरह अगर कोई हामला औरत देखे कि इसके घर बेटी पैदा हुई है तो असल में वो लड़का होता है। अगर कोई देखता है कि वो किसी से नाराज हो रहा है, असल में इसकी मोहब्बत बढ़ने की अलामत होती है। बात रिवायात में है कि ख्वाब की एक किस्म ऐसी होती है कि देखने वाला जो देखता है सुबह वैसे ही वकूफ़ पजीर हो जाता है जैसा कि वो ख्वाब में देखता है। और ख्वाब की ये किस्म कौन सी है ये आज तक किसी को भी पता नहीं चल सकी, फकत अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। मगर ख्वाब की इस किस्म का कहीं पर भी कोई तस्करा नहीं मिलता कि ऐसा होता क्यों है। अब वापस अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं और इस इल्म से मजीद इल्म हासिल करते हैं। बाकी अगर मुझ नाचीज से कहीं गलती हो जाए या अभी तक पिछली तमाम वीडियोस में कोई गलती हुई हो या आगे बनने वाली वीडियोस में कहीं भी कोई गलती हो जाए तो मैं अल्लाह के हुजूर हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ, क्योंकि वो बख्शने वाला गफूर रहीम है। अगर ख्वाब में कोई शख्स गोलियां चलने की आवाज सुनता है तो ये इस बात की अलामत है कि वो दिल दहला देने वाली खबर सुनेगा, जिसकी वजह से इसे चाहिए कि वो सदका दे, क्योंकि सदका आने वाली बला को टाल देता है। और अगर कोई शादीशुदा औरत ख्वाब देखती है कि इसके शोहर ने इसको एक गोली मारी है, यानी सिर्फ एक गोली मारी है, तो ये इस बात की अलामत है कि इसका शोहर इसको कोई ऐसा तंज मारेगा कि ख्वाब देखने वाले के दिल को बेहद दुख होगा। और अगर कोई कुंवारी लड़की ये ख्वाब देखे कि किसी लड़के या मर्द ने इसको गोली मारी है
تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ خواب میں جس نے گولی ماری ہے اس کا عکس اس لڑکی یا عورت کے دل میں اتر جائے گا، یعنی اس عورت یا لڑکی کو پہلی نظر میں اس مرد سے محبت یا پیار ہو جائے گا۔ یعنی یہ محاورہ تو ہر کسی نے سنا ہوگا کہ اس کی ایک نظر ہی اس کو مار گئی۔ یہاں پر اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں۔ اگر لڑکی بے حد دیندار اور نمازی پرہیزی ہے تو اس کا رجحان مزید دین کی طرف جھک جائے گا، یعنی وہ کسی مرد مجاہد یا کسی صوفی یا کسی نبی کا قول پڑے گی تو اس کے دل میں ایمان کی محبت مزید بڑھ جائے گی۔ اگر لڑکی دیندار نہیں ہے، صرف مسلمان ہے اور دین کو تو مانتی ہے مگر اسلامی شریعت پر عمل نہیں کرتی، تو کسی مرد کی نگاہوں کا شکار ہوگی اور پہلی نظر میں عشق میں گرفتار ہوگی۔ اور اگر لڑکی شادی شدہ ہے اور با ایمان ہے تو کسی غیر مرد کی طرف سے اپنی تعریف سنے گی جو کہ اس سے سخت ناگوار گزرے گی اور اس کے دل کو دکھ ہوگا۔ اور اگر کوئی اکیلی عورت جس کا اس دنیا میں کوئی نہیں اگر دل میں گولی لگنے کا خواب دیکھتی ہے تو یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ وہ جذباتی دل کی تکلیف اور گہرے جذباتی زخموں سے دوچار ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب دیکھتا ہے کہ گولیاں اس کے جسم میں داخل ہوتی ہیں اور گولیاں چلانے والا اس کے قریب کا شخص ہے، یعنی کوئی عزیز ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ شخص اسے نقصان پہنچائے گا یا اس کی غیر موجودگی میں اسے برا بھلا کہے گا۔ خواب میں گولیاں دیکھنے کی تعبیر درد، مایوسی اور مایوسی کے جذبات کی عکاسی کرتی ہے، لیکن خواب دیکھنے والے کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس خواب کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی موت یا شدید نقصان کا سامنا ہوگا۔ اور اگر کوئی شادی شدہ عورت خواب میں دیکھتی ہے کہ کسی نے اس کے کندھے میں گولی ماری ہے تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ اسے اپنے قریبی لوگ دھوکہ دیں گے اور جن پر اس نے گہرا اعتماد کیا تھا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ گولیاں جمع کر رہا ہے، یعنی پستول کی گولیاں جمع کر رہا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ مستقبل میں کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، یعنی کہ کوئی غلط ارادہ بھی ہو سکتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جو ہے وہ کسی واردات کی منصوبہ بندی وغیرہ کرتے ہیں، کوئی جو فتنہ پرور لوگ ہوتے ہیں جیسے ڈکیت ہو گیا، ڈاکو ہو گیا، کہیں پہ واردات کرنی ہو تو بندوقیں اور گولیاں اکٹھی کرتے ہیں، تو وہ خطرناک ارادہ ہوتا ہے نا، تو اس حوالے سے اس بات کی وضاحت کی جا رہی ہے۔ تو وہ اپنی زندگی میں کسی اہم واقعے کی تیاری کر رہا ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس سے بہت ساری گولیاں لگی ہیں مگر وہ مر نہیں رہا اور اس کا خون بھی بہہ رہا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ اپنی زندگی میں ایمان پر ثابت قدم رہے گا اور اچھائی کے راستے پر چلتا رہے گا اور کامیابی کے سفر میں مشکلات کے خلاف مزاحمت کرتا رہے گا۔ واللہ عالم۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ انشاءاللہ جلد اس کے چوتھے حصے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ برے خواب کے شر سے محفوظ رکھے اور اچھے خواب کے اثرات کو ظاہر کر دے اور اس میں سے برے حصے کے خواب کے اثرات کو ختم کر دے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جلد ہی آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے ہسٹری اینڈ سٹوری کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔